बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी व्यूअर्स, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, एक ख़बर मेरी नज़र से गुजरी कल, जिसमें ये लिखा था, और ये ज़ाहिर टीवी के ऊपर भी चली है, कि मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ साहब का रब्ता हुआ है और दोनों लीडरों ने एक अपनी परेशानी का इजहार किया है कि कोरोना के केसेस पाकिस्तान में बढ़ते जा रहे हैं। तो मुझे बहुत हंसी आई, एकदम से बहुत हंसी छूट गई मेरी। तो मैं आपको बताता हूँ कि इसके ऊपर मुझे हंसी क्यों आई। लेकिन आपको हंसना मना है और आपको गुस्सा करना भी मना है। एक तो गुस्सा उनकी बातों का नहीं करना और दूसरा मेरी बातों का भी गुस्सा नहीं करना, क्योंकि मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कहूँगा, मैं सिर्फ आपको उनकी बातें सुनवाऊँगा। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब, जो मार्च 2020 में जब शुरू हुआ था अभी कोविड-19 का पैंडेमिक, पाकिस्तान में केस फरवरी में आया था, पहला केस फरवरी के आखिर में, तो यानी कि पाकिस्तान में कोई ज़्यादा मसला नहीं था, अभी शुरू हुए थे। तो मौलाना साहब ने अपनी परेशानी का इजहार कैसे किया था, एक बयान रिकॉर्ड करवा के, ये ज़रा सुने। इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना वायरस के वबा की लपेट में है, जिसको एक आलमी वबा का नाम दिया जा सकता है। बड़े बड़े ममालिक जो मादी वसाइल के एतबार से तरक्की याफ्ता तस्वुर किए जाते हैं, लेकिन इस वबा के सामने बेबसी का इजहार कर रहे हैं। इस वक्त तक जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने, WHO ने आदाद शुमार शाया किए हैं, इस वक्त तक 2,94,110 लोग इस मरज़ का शिकार हो चुके हैं और 12,944 अफराद लुक़्मे अजल बन चुके हैं। इतनी बड़ी तादाद में इस मरज़ के हाथों इंसानी जानों का तलफ हो जाना एक बहुत बड़ा इंसानी सानहा है। अच्छा जी, ये क्या कह रहे हैं कि बहुत बड़ा सानहा हो गया है कि WHO ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बताया है कि 12,944 लोगों की अमवात हो चुकी हैं, जो कि बहुत बड़ा सानहा है और ये दुनिया के कंट्रोल से बाहर होता जा रहा है मामला, और ये है और वो है, यानी बहुत परेशान थे मौलाना साहब, आप उनके चेहरे से भी देख सकते हैं। आगे आप देखें, जब जून 2020 में, जिस वक्त पीक के ऊपर था कोविड-19 पाकिस्तान में, और ये आप देख भी सकते हैं, तो जब पीक के ऊपर था कोविड-19 पाकिस्तान में, तो ये उस वक्त क्या कहते थे गवर्नमेंट के बारे में, और कैसे मजाक उड़ाते थे, और कैसे ये कहते थे कि गवर्नमेंट झूठ बोल रही है, तो और ऐसा कोई मसला नहीं। ये सुना ज़रा। इसके साथ ही बीमारी तो बीमारी है, बीमारी तो हर दौर में होती है, इंसान से वाबस्ता है। आज भी 22 करोड़ अवाम के अंदर रोज़मर्रा के वफ़ात, अमवात की शरह बहुत बड़ी होती है। 4-4.5 हज़ार लोग पूरे मुल्क में आम तौर पर अमवात की शरह है। लेकिन जिस तरीके से कोरोना के हवाले से तमाम वसाइल इस्तेमाल करके खौफ पैदा किया जा रहा है, अमवात की शरह को जो मुबालगाराई की जाती है और बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है, पता नहीं किन मकासद के लिए वो इस किस्म की फ़ज़ा पैदा करना चाहते हैं। पाकिस्तान में, अपने मुल्क में, अपने लोगों में, 22 करोड़ लोगों में 4-4.5 हज़ार लोगों का मरना तो कोई मसला ही नहीं है। पूरी 6-7 अरब लोगों में 12,000 लोगों का मर जाना एक सानहा है। क्यों? इसकी वजह क्या है?
کیونکہ یہ ریلیاں نکالنا چاہ رہے تھے، یہ گورنمنٹ کے اگینسٹ جلسے کرنا چاہ رہے تھے، یہ پریس کانفرنسیں کر رہے تھے، یہ ماسک نہیں پہنتے تھے، یہ مذاق اڑاتے تھے کورونا کا، اور بھی کئی جگہوں میں مذاق اڑاتے رہے کورونا کا اسی طرح سے، اور پھر کہتے تھے ہمیں کورونا سے نہ ڈراؤ، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، جب یہ جلسے کرتے تھے، پریس کانفرنسیں کرتے تھے، سب کچھ۔ پھر جب عمران خان صاحب کو کووڈ-19 ہوا، یہ مارچ کے اندر، ابھی پچھلے مہینے میں، تو جب ان سے سوال کیا گیا ایک پریس کانفرنس کے اندر، تو انہوں نے دیکھیں کیسا جواب دیا، کتنا کہ ویکسین لگا کر کرونا، تو یا تو ویکسین فراڈ ہے یا پھر یہ کرونا فراڈ ہے، کیونکہ ادھر 22 تاریخ کو الیکشن کمیشن نے فارن فنڈ کیس میں ان کو بلا لیا ہے، اور ادھر ویکسین کے بعد جو ہے ان کو کرونا ہو گیا ہے، تو یہ ساری چیزیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہمیں۔ پھر یہ اعلان کس نے کیا ہے، ذرا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ کس ڈاکٹر نے کیا ہے؟ ڈاکٹر کون ہے؟ ڈاکٹر جس سے یہ کہا گیا ہے تو وہ تو غذاتی ڈاکٹر ہے، وہ سرکاری ڈاکٹر نہیں ہے۔ جی سن لیا آپ نے، کوئی کرونا نہیں ہے، یہ یا تو کرونا فراڈ ہے یا ویکسین فراڈ ہے۔ تو ابھی کیا ہو گیا ایسا، ایک دم سے کیسے ہو گیا کہ مولانا صاحب پریشان ہو گئے کرونا کیسز کے اوپر؟ اس کی ایک سیاسی وجہ ہے۔ تو اب کیوں یہ کہہ رہے ہیں کہ پریشانی ان کو لگی ہوئی ہے؟ ان کو ایک چیز سامنے نظر آ رہی ہے کہ انڈیا کے اندر انہوں نے دیکھا لوگ کیسے مر رہے ہیں، بہت زیادہ وہاں پہ اموات ہو رہی ہیں، ان کو یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان میں یہ حالات پیدا ہونے والے ہیں، کیونکہ پہلے بھی پاکستان میں کیسز بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، لیکن ان کو کوئی پرواہ نہیں کیسز بڑھنے کی، ورنہ ہوتی تو یہ جون میں بھی ایسے نہ باتیں کرتے۔ اب چونکہ کیسز ان کو لگ رہا ہے بہت اور بڑھیں گے، لوگ مریں گے، لوگ پریشان ہوں گے، غصہ کریں گے، گورنمنٹ کو گالیاں دیں گے، سب کچھ کریں گے، تو ہم کہیں گے دیکھو ہم تو پہلے پریشان تھے، ہم نے پہلے ہی اپنی پریشانی کا اظہار کیا تھا کہ کچھ کر لو، کیونکہ یہ بہت پریشانی ہو رہی ہے کورونا کی، یہاں پہ کیسز بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا۔ یہ ہے وجہ جی اسپیشل بیان دلوانے کی کہ جی ہم نے پریشانی کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان میں کورونا کے کیسز بڑھ رہے ہیں۔ اس طرح کے لوگ پاکستان کے اندر موجود ہیں جو لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، ان سے کہتے ہیں کوئی کورونا نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اور پھر جب موقع ملے تو اپنی سیاست بھی چمکا لیتے ہیں۔ تو خدا را نہ گورنمنٹ کے اوپر جائیں، نہ کسی سیاسی لیڈر کے اوپر جائیں، نہ کسی کے اوپر جائیں، اپنے فیصلے خود کریں، احتیاط کریں۔ میں آپ کو ویڈیوز وہ دکھا نہیں سکتا کہ انڈیا میں کیا حالت ہے اس وقت، کیسے لوگ مر رہے ہیں، سڑکوں کے اوپر بیٹھے بیٹھے مر رہے ہیں، آکسیجن کی وجہ سے لائنیں لگی ہوئی ہیں، تو احتیاط کریں۔ باقی ہم سب، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔